बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज 13 जून सोमवार का दिन, साल 2022, शाम का वक्त। आपका अपना मेज़बान नए प्रोग्राम के साथ, नई कहानी, नया सवाल जवाब और नए शेर के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आप सबको अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं, खैरियत से हैं, खुश हैं? अल्लाह आपको खुश व खुर्रम ही रखे, आमीन। आज की कहानी में आपको आपकी खिदमत में बड़ी मज़ेदार पेश करने जा रहा हूँ। एक कहते हैं किसी बहुत बड़े मुल्क में एक खूबसूरत जंगल हुआ करता था। जंगल इतना वसी व अरीज था कि हर तरफ किसी न किसी चीज़ की कमी उसमें थी ही नहीं। खूबसूरत आबशारें थीं, हरियाली थी, खूबसूरत हरे भरे दरख्त थे, पहाड़ थे, झरने थे, झीलें थीं और सबसे बढ़कर नदियाँ, और इतने कुदरती बेहतरीन मनाजर कि जो भी वहाँ जाता सहर अंगेज नज़ारे देखकर मरूब होता। वो असर लिए बगैर रह नहीं सकता था। अब उस जंगल में क्या हुआ? जंगल वसी और रीज खूबसूरत तो था ही, वहाँ पे रहने वाले एक जिन और दूसरा चूहा, ये दो लोग वहाँ के ऐसे थे जिनकी आपस में दोस्ती हो गई, जिन की और चूहे की। और दोस्ती ऐसी हुई कि दोनों एक दूसरे का बे इंतहा इज्जत व एहतराम और चाहत करने लग गए। अब फिरते फिरते दिन गुजरते गए, वक्त गुजरता गया, वक्त का पहिया चलता रहा। चूहे ने शाम को अपने बिल में बैठकर, अपने घर में बैठकर सोचा ये कि मेरी जिन से वाकफियत है, ये मेरी ज़ाहरी हालत, मेरा जिसामत बदल सकते हैं क्या? इसके पास सलाहियत है कि मेरी जिसामत बदल दे। तो मैं क्यों ना इससे ये कहूँ कि मुझे चूहे की बजाय बिल्ली बना दे। अगले दिन जिन से मुलाकात हुई, जिन से, मिस्टर जिन से। तो चूहे ने उसे कहा, यार बात यह है कि तुम्हारे करने का एक काम है। जिन ने कहा, बोलो, अगर मैं कर सकता हूँ तो मैं कर दूंगा, मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, इसमें कोई शक है? अगर आजमाना चाहते हो तो टेस्ट कर लो। उसने कहा, बात यह है कि मैं जब भी अपने बिल से बाहर आता हूं, मैं और मेरी बरादरी के सारे चूहे बिल्ली से बड़ा डरते हैं। बिल्ली को देखकर जान निकल जाती है चूहों की, मेरे समेत। मैं ये चाहता हूं कि तुम अपने इल्म के जोर पर, अपनी ताकत के बलबूते पर मुझे चूहे की बजाय बिल्ली बना दो, ताकि मैं डरने की बजाय सारे जंगल के चूहों को डराया करूं। सारे चूहे मुझे देखकर अपने बिल्लों में छुप जाएंगे, झाड़ियों में भाग जाएंगे, और मेरा रोब, दबदबा और खौफ, ताकत, शान शौकत देखने वाली होगी। जिन्होंने कहा, समझ तो मुझे तुम्हारे इरादे की आ गई है कि तुम किस पटरी पे चल पड़े हो, तुम कौन से रास्ते को इख्तियार करने जा रहे हो, वो मैं समझ गया हूँ। मगर क्योंकि तुम मेरे दोस्त हो और मैं तुम्हारी दोस्ती का दम भरने वाला आदमी हूँ, जिन हूँ, मैं तुम्हारी ये ख्वाहिश ज़रूर पूरी करूँ। जिन ने कहा, आंखें बंद करो। चूहे ने आंखें बंद की। जिन ने कुछ पढ़ा और कहा, आंखें खोलो। आंखें खोली तो वो चूहे की बजाय बिल्ली बन चुका था। बड़ा खुश हुआ अपने आप को देखकर चूहा, अपने जिस्म को देखकर, अपना रोबो दबदबा, अपना कद काठ देखकर बहुत खुश हुआ। जिन अपने काम पे चला गया, अपने घर। अब ये चूहा सारा दिन जंगल में घूमता बिल्ली बनकर और दूसरे चूहों को डराया करता। अब इसने कुछ ही दिन बाद नोट क्या किया, जिन के पास आया, मुंह बटो लटका हुआ, अफसुर्दगी के आलम में। कहने लगा, यार मैंने आपसे कह के अपने आप को चूहे से बिल्ली तो बनवा ली है, मगर पूरे जंगल की बिल्लियां कुत्ते से डरती हैं। कुत्ते को देखकर सारी बिल्लियों का खून खुश्क हो जाता है, उनके हाथों के तोते उड़ जाते हैं, परेशान हो जाती हैं, उनको जान के लाले पड़ जाते हैं। एक दफा आप मुझे कुत्ता बना दो, मैं सारी उम्र तुम्हें और कुछ नहीं कहूंगा और कोई काम नहीं करूंगा, ऐसा कोई काम तुमसे नहीं कहूंगा। जिन ने थोड़ी देर के लिए सोचा और उसने कहा कि मेरा पहले तो वहम था, अब यकीन होता जा रहा है कि तुम किस रास्ते पर चल पड़े हो। चूहा बोला, कौन सा रास्ता यार, किस रास्ते पे चल पड़ा हूं?
जिन ने कहा अभी वो मकाम नहीं आया कि मैं आपको तशरीह करके बताऊं, अभी मैं आपकी दूसरी ख्वाहिश भी पूरी करूंगा। हुआ ये कि जिन ने कहा कि आंखें बंद करो, उसने आंखें बंद करी। जिन ने उसे इल्म के बलबूते पर बिल्ली से कुत्ता बना दिया। कुत्ता बन जाने के बाद उसने बड़ी शान बान आन ठान के साथ जंगल की सैर करना शुरू की। भागते फिरते बिल्लियों को डराते, चूहों को डराते भागता फिर रहा था। मगर उसकी मुलाकात एक दिन भेड़िए के साथ हो गई। उसने देखा ये कि है तो ये भी कुत्ते की शक्ल का, मगर इसके दांत बड़े तीखे हैं, तलवार की तरह काम करते हैं इसके दांत भेड़िए के, और सारे कुत्ते से डरते हैं, भेड़िए से इसके पास नहीं जाते, खौफ खाते हैं, इसको देखकर अपनी जान बचाने की कोशिश करते हैं। फिर से वापस आया जी, अपने जिन दोस्त को बुलाया, जिन को, और कहा ये कि यार बात ये है कि मैं आपसे वादा खिलाफी तो कर रहा हूं, मगर ये मेरी मजबूरी समझो, और एक दफा, सिर्फ एक दफा मुझे कुत्ते से भेड़िया बना दो। इसलिए कि जो आन बान ठान जंगल में भेड़िए की है, जितने नुकीले और पथरीले और जबरदस्त दांत उसके हैं भेड़िए के, और किसी जानवर के नहीं है। वो अपना शिकार भी आसानी से करता है और कुत्तों के काबू कुछ नहीं आता, सारा कुछ वो खा जाता है। जिन ने कहा मान लिया तुम्हारी ये ख्वाहिश पूरी करता हूं। जिन ने कहा आंखें बंद करो की, उसने कहा खोलो, खोली तो वो भेड़िया बन चुका था। चूहा भेड़िया बन चुका था। अब वो जंगल में बड़ी सीना तान कर, ठोक कर, अपनी गर्दन उठाकर पूरे जंगल में घूमा करता सारा दिन, और सैर किया करता, शिकार किया करता रोबो दबदबे के साथ। लेकिन आखिरकार उसके ज़हन में वो ख्याल आया कि जंगल का बादशाह तो शेर को कहा जाता है, उसका नेमुल बदल, उस जैसी चीज़ तो जंगल में कोई है नहीं, तो मैंने गीदड़ भेड़िया बनने की ख्वाहिश क्यों की, मुझे शेर बनना चाहिए था। अब फिर से उसने जिन को तलाश करना शुरू कर दिया। जरा तवज्जो फरमाते जाए, क्योंकि ये चीजें एंड में, बाय द एंड ऑफ द स्टोरी में आपको एक्सप्लेन करूंगा कि ये चेन क्या बन रही है। जिन को उसने तलाश किया और कहा कि भाई बात यह है कि मैं आपकी दोस्ती की दिलो जान से कदर करता हूं, मानता हूं कि आप मेरे सच्चे दोस्त हो, हमदर्द दोस्त हो, प्यारे दोस्त हो, मेरी ख्वाहिशात का एहतराम करने वाले दोस्त हो। सिर्फ मेरी जिंदगी की आखिरी ख्वाहिश पूरी कर दो कि मुझे शेर बना दो, ताकि मेरा राज पूरे जंगल पे हो, मेरी धाक और मेरा रोबो दबदबा पूरे जंगल में किसी को बर्दाश्त करने की सकत ना हो। फिर देखना मैं क्या करता हूं, मेरी तमाम जिंदगी की ख्वाहिशें पूरी हो जाएंगी। जिन ने उसके तरफ थोड़ी देर के लिए, उसकी शक्ल की तरफ, चूहे की शक्ल की तरफ देखा, और उसने सोचने के बाद किस नतीजे पर पहुंचा। उसने कहा आंखें बंद करो। चूहे ने बड़ी खुशी खुशी जल्दी से आंखें बंद की। उसने थोड़ी देर बाद कहा आंखें खोलो। आंखें खुली तो चूहे ने अपने जिस्म की तरफ देखा तो वो दोबारा चूहा बन चुका था। अब उसने अपने दोस्त जिन की तरफ देखकर बड़े गुस्से से, बड़े तंजिया अंदाज में, बड़े गुस्सीले अंदाज में, बड़े एतराज वाले अंदाज में बोला, अगर तुमने मुझे चूहा ही बनाना था तो फिर मुझे भेड़िया ही रहने देते। उससे तो कहीं बेहतर था मैं भेड़िया बना रहता, मगर मैंने आपसे ख्वाहिश की थी कि मुझे शेर बना दे, और आपने मुझे वापस लपेट कर चूहा बना दिया। ये दोस्ती तो ना हुई, ये तो आपने यार मारी की है, यारी नहीं की। जिन ने कहा मेरे दोस्त, मेरी बातों को आप गौर से सुनो। अल्लाह ने जिसको जो भी चीज बनाया हुआ है बहुत अच्छा बनाया हुआ है।
وہ ڈیزرو ہی وہی کرتا ہے جو اس کو بنا دیا جاتا ہے، چاہے جانور ہوں، ایون یہاں تک کہ انسان بھی. یہ چیز انسانوں میں، یعنی خواہشات کے پیچھے بھاگنا، انسانوں میں بھی اسی طرح سے پایا جاتا. انسان جب دوسرے کو دیکھتا ہے کہ یار وہ بڑا امیر ہے، میں بھی امیر ہونا چاہتا ہوں، میں بھی اس طرح کا امیر کبیر ہو جاؤں تو میرے بارے نیارے ہو جائیں گے. اچھا اللہ کی طرف سے چلو امارت مل گئی، پیسہ آ گیا، آپ امیر ہو گئے. پھر انسان کیا کہتا ہے کہ یار فلاں بندے کا قد کاٹ بڑا لمبا چوڑا ہے، نوجوان آدمی ہے، خوبصورت ہے، اور میرا قد، میں چھوٹے قد کا ہوں اور میری جسامت بھی اتنی نہیں ہے، میں اس کی طرح کا ہونا، مجھے اس کی طرح کا ہونا چاہیے. پھر وہ اگلے دن چلتے چلتے دیکھتا ہے کہ وہ فلاں بندے کے پاس کار ہے اور میرے پاس موٹر سائیکل ہے. نہیں یار میرے پاس کار ہونی چاہیے. یہ وہ چیز ہے جسے خواہشوں کی غلامی کہا جاتا ہے. خواہشات کے پیچھے بھاگنا، خواہشات کی غلامی کرنا. جن نے کہا سنو میری بات، تم نے کہا مجھے بلی بناؤ، میں نے بنایا. تم نے کہا مجھے کتا بنا دو، میں نے بنا دیا. تم نے کہا مجھے بھیڑیا بنا دو، میں نے بنا دیا. لیکن یہ سب کچھ بننے کے باوجود تمہارا دل اور دماغ مطمئن نہیں ہوئے، اور یہ ہو بھی نہیں سکتے جب تک تم خواہشات کی غلامی ترک نہیں کرتے. جب تک تم خواہشوں کے پیچھے بھاگنا بند نہیں کرو گے، یہ تمہیں تھکا تھکا کے ماریں گی، اور تم خواہشوں کے پیچھے بھاگتے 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 ایک دن آئے گا کہ 6 فٹ زمین سے نیچے چلے جاؤ گے، مر جاؤ گے. مگر خواہشات ابھی بھی ادھوری ہوں گی، یہ پوری نہیں ہو سکتی. جو ضرورتیں ہوتی ہیں نا وہ فقیروں کی بھی پوری ہو جاتی ہیں، لیکن جو خواہشات ہیں وہ بادشاہوں کی بھی پوری نہیں ہوتی. بادشاہ بھی اگر کسی ملک کا ہے تو وہ یہی سوچ رہا ہوتا ہے کہ میرے پاس یہ جو ملک ہے، میری جس حکومت ہے، جس ملک پہ میری حکومت ہے، اگر ساتھ والا ملک اس میری حکومت میں شامل ہو جائے تو کیا ٹھاٹ باٹ ہو جائے گی، بہت لمبی چوڑی میری سلطنت بن جائے گی. اچھا اگر وہ ملک مل گیا پھر اس کی نظر اس سے اگلے ملک پر پڑ جاتی ہے. اس لیے کہ انسان جانوروں کی طرح خواہشات کی غلامی پہ اتر آتا ہے اور وہی کرتا ہے جو اس کو. عام آدمی تو عام آدمی، بادشاہوں کی بھی دنیا میں خواہشات پوری نہیں ہوتی. جنہوں نے بڑی اہم بات کی پھر چوہے کے ساتھ، اس نے کہا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اللہ جل شانہ نے، اللہ سونے نے جس کو جو کچھ بنایا ہوا ہے، جو کچھ دیا ہوا ہے، اس کو اپنی صلاحیتوں کے اوپر نظر ڈالنی چاہیے کہ میرے اندر اللہ پاک نے کیا کیا اوصاف رکھے ہوئے ہیں، کیا کیا مطلب سکلز رکھی ہوئی ہیں، میرے اندر کیا کیا ایبلٹیز ہیں. ان کو پہچانو اور ان کو بروئے کار لا کر اپنی زندگی کو خوب سے خوب تر اور خوب تر سے خوب ترین بناتے جاؤ. مگر خواہشات کی غلامی چھوڑ دو. اس طرح زندگی نہ گزارو کہ خواہشات آپ کو کنٹرول کر کے ریموٹ کنٹرول کی طرح آپ کو بھگاتی پھریں. آپ کو سر دماغ سے لے کر پیروں کے ناخنوں تک خواہشات ریموٹ بن کر سارا دن بھگاتی پھریں، ساری عمر نساتی پھریں. بلکہ ایسا آدمی بنو، ایسا انسان بنو جو خواہشات کو کنٹرول کر سکتا ہو اور اللہ کے دیے پر قناعت کر سکتا ہو، اللہ کا شکر گزار ہو سکتا ہو. ہم کیا کرتے یہ ہیں کہ وہ جو فلاں چیز میرے پاس نہیں ہے، اللہ پاک نے آپ کو جو چیزیں نعمتیں عطا کی ہیں ان کی لسٹ بنانے اگر بیٹھیں تو لمبے چوڑا صفحہ 2 3 4 صفحے لکھے جا سکتے ہیں. جو اویلیبل ہے، جو دستیاب چیزیں ہیں، نعمتیں موجود ہیں، میسر ہیں. مگر پھر بھی ہم کسی نہ کسی ایک خواہش کو لے کر، اس کو خواہش کو جو پوری نہیں ہوئی،
اس کو لے کر کے اپنی زندگی کو جہنم بنا لیتے ہیں، ڈپریشن کا، انگزائٹی کا اور عجیب عجیب بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں، مگر اپنی روش نہیں بدلتے، اپنی اللہ کے دی ہوئی چیزوں پہ شکر ادا کرنے کی بجائے اس کی ناشکری کرتے ہوئے اس چیز کے پیچھے بھاگیں گے جو ہمارے پاس نہیں ہے، خود بھی بے سکون ہوں گے اور اپنے سے متعلق گھر والوں کو، یاروں دوستوں کو، ان کو بھی بے سکون رکھیں گے، وہ بھی ہماری حالت دیکھ کر خوش تو نہیں ہوں گے۔ تو ناظرین، آپ سے گزارش صرف کرنے کا، اتنی چھوٹی سی حقیر سی کہانی سنانے کا مطلب یہ تھا کہ انسان تو وہ چیز ہے جسے کہا جاتا ہے کہ یہ اشرف المخلوقات ہے، حالانکہ اس پر بھی کسی دن میں بات کروں گا کہ انسان اشرف المخلوقات کیسے ہے، یہ کون سی جگہ پہ لکھا ہوا ہے، کس حدیث میں ہے، قرآن پاک کی کس آیت میں ہے کہ انسان اشرف المخلوقات ہے۔ اس پہ بات انشاءاللہ کسی دن ہوگی، میں نوٹ کر لیتا ہوں، کسی دن پروگرام کر لیں گے اس ٹاپک پہ پورا۔ جی، تو آج کے پروگرام کا یہیں پہ خاتمہ کرتے ہیں، مطلب پہلے سیگمنٹ کو یہیں پہ کلوز کرتے ہیں اور بڑھتے ہیں پروگرام کے اگلے سیگمنٹ کی طرف، یعنی آج کا سوال۔ جی، پہلے پچھلے سوال کا جواب دے، میں نے پوچھا تھا پچھلے پروگرام میں کہ انسانی دل کا وزن کتنا ہوتا ہے، نوجوان ایک جوان دل کا وزن کتنا ہوتا ہے؟ تو یہ اس کی تعداد جو کہ سائنسی کتابوں نے، میڈیکل کتابوں نے بتائی ہے، وہ ہے 250 گرام سے لے کر 350 گرام کے درمیان۔ انسانی دل کا وزن 250 گرام سے لے کر 350 گرام کے درمیان ہوتا ہے۔ جی، آج کا سوال نوٹ فرمائیں، بڑا مزیدار ہے، کامن سینس کی بات نہیں کریں، چلو کامن سینس نہ صحیح، سائنس کی بات کر لیتے ہیں۔ چلیے یہ بتا دیں کہ یہ جو ماسکیٹوز ہیں، مچھر ہیں، ان کا پسندیدہ ترین بلڈ گروپ کون سا ہے؟ کس بلڈ گروپ کے انسان کو یہ کاٹنا پسند کرتے ہیں سب سے زیادہ، اس پہ حملہ آور ہوتے ہیں؟ کون سا بلڈ انہیں پسند ہے، گروپ کون سا؟ جی، آج کے پروگرام کا تیسرا اور آخری اور مزیدار سیگمنٹ، آج کا شعر۔ آج کا شعر ہمیشہ کی طرح آپ کے لیے بہت اچھا لے کے آیا ہوں۔ شعر کچھ اس طرح سے ہے کہ تیرے رویے نے کھول دی آنکھیں، تیرے رویے نے کھول دی آنکھیں میری، میں تو تم پہ اندھا یقین کرتا تھا۔ یہ تھا جی صاحبان، ناظرین، معززین، آج کا شعر، آج کا پروگرام یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ مجھے اپنے میزبان جاوید اقبال کو اجازت دیجیے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھا کریں، خوش رہیں، خوش رکھیں اور خوشیاں سمیٹیں، خوشیاں بانٹیں۔ رب رکھا اور پاکستان زندہ باد۔